2017 में you made your debut, Yes. which was with a drama called पार्लर वाली लड़की, Yes. जिसका जो OST है बोल कफारा, which has almost 95 million Yeah. views on YouTube and is extremely popular, one of my favorite as well. सबको पता ही है. उस डेब्यू से पहले कैसे आपकी जर्नी स्टार्ट हुई टुवर्ड्स एक्टिंग? तब मैं थोड़ा बहुत मॉडलिंग कर लेती थी, फिर मैंने मॉडलिंग को प्रोफेशन बना लिया, और फिर मॉडलिंग में काम करते करते एक दिन कॉल आता है फॉर दैट ड्रामा पार्लर वाली लड़की, और आई वॉजन रेडी यार उस टाइम पे. आप कह सकते हैं कि मतलब मैं कहती थी कि नहीं, आई वॉज वेरी शाई पर्सन, और मतलब मुझे लगता था कि मैं बात नहीं कर सकती ज़्यादा किसी से, या एक्टिंग करना तो मतलब इम्पॉसिबल है, इतने सारे लोग होते हैं. तो मैंने कहा कि नहीं, मैं नहीं कर सकती. और फिर मेरी इतनी रिजेक्शन के बाद नादिया आपा कॉल मी, और उन्होंने बोला कि बेटा नादिया क्या, आपा? नादिया अफगन. नादिया अफगन, यस. ओके. उन्होंने कहा बेटा क्या मसला है, आओ बैठकर बात करते हैं. और फिर मैंने कहा अच्छा ठीक है, जाके बात करने में तो क्या प्रॉब्लम है ना. तो फिर हमने बात की उस पर. उनसे बात करने के बाद भी मैंने कहा कि आपको नहीं पता, मैं ये नहीं कर सकती. मुझे पता है कि मैं शायद हुई नहीं इसके लिए, या मैं एक्टिंग नहीं कर सकती, मैं ज़्यादा बात नहीं करती. तो वो मुझे कहती है कि मेरा करेक्टर ही यही है, मुझे एक ऐसी लड़की चाहिए जो ज़्यादा बात नहीं करती, वो उसका बहुत एक मासूम सा गेटअप है, और मतलब बहुत ज़्यादा टॉकेटिव नहीं है, और एहसास करने वाली है, मासूम है. और मैं कह रही हूँ कि अच्छा ये कैसे पॉसिबल है. अच्छा मैं उनसे बात करके मैंने कहा ओके ठीक है. मैं घर गई और मैंने कहा सॉरी, मैं नहीं कर रही. और मतलब वो इतना मुझे अपने ऊपर प्रेशर था, क्योंकि वहाँ पे पूरी टीम थी, मैं सबसे मिली, मैंने देखा, मैंने कहा किसी एक शख्स की वजह से सब ख़राब होने से बेहतर है कि आप ना करो. मुझे तो बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं था कि मैं कर सकती हूँ. लेकिन फिर एक दिन आपा ने मुझसे बोला कि तुम मुझे क्या दे सकती हो, मैं तुमसे करवा लूँगी. मैंने कहा मेरे पास सिर्फ वक्त है, जो मेरे शूट्स भी चलते हैं, मैं कैसे मैनेज करूँगी. उन्होंने कहा कि तुम मुझे अपना वक्त दो 100%, मैं तुमसे ये करेक्टर करवा लूँगी. और उस टाइम मुझे रियलाइज़ हुआ कि मतलब अगर वो कह रही हैं कि मैं कर सकती हूँ, तो फिर ट्राई कर लेते हैं. खैर वहाँ से फिर शुरुआत हो गई, फिर हमारी वर्कशॉप्स हुई फॉर 10 days. मैं गई 1-2 दिन, जाके मैंने देखा, थोड़ा कॉन्फिडेंस आया. पूरी टीम थी वहाँ पे, सब लोग को एक्टर्स थे, हम सब ने बहुत सारी एक्सरसाइजेस की, एक दूसरे के साथ थोड़ा हम लोग जेल इन हुए कि चलो अब हमने साथ काम करें. एक सोप था 100 एपिसोड का. तो फिर वहाँ से हमने बिस्मिल्लाह की और काम शुरू हो गया. और फिर आपा ने मुझे इतना गाइड किया, इतना समझाया और इतना सिखाया कि वो जो सीखा है वो मैं आज तक लेके चल रही हूँ. तो लेकिन इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक्टिंग करने से पहले, इवन दो यू सेइंग दैट यू वर शाय, बट यू वर अ मॉडल. Yeah. आप ब्रांड्स के लिए कैंपेन करती थी. रैंप पे आपने एसेट मॉडलिंग नहीं की, नहीं. बट यू वर द ब्रांड एम्बेसडर फॉर अ लॉट ऑफ ब्रांड्स, क्लोथिंग ब्रांड्स के लिए. आपने शाद की भी आई जी. सपोज आपने कैंपेन्स किए हैं. तो वो जो शाइनेस थी वो मॉडलिंग में नहीं आती थी. एंड ग्रोइंग अप, डिड यू एवर थिंक कि आप मॉडल बन जाएंगी? वो जो ग्रोइंग अप फेज था उसमें आप क्या, हर बच्चा होता है ना, बनना चाहता है कुछ ना कुछ, डॉक्टर, इंजीनियर, एक्टर, मॉडल. आप क्या बनना चाहती थी? मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे ऐसा, आई वाज स्टडिंग दैट टाइम, तो मुझे था कि मतलब ठीक है मॉडलिंग समटाइम्स मैं कर लेती हूँ तो ठीक है, बट वो बिग चलता ब्रेक है. कैसे आया मॉडलिंग का पहला? मॉडलिंग का ये था कि एक बार मतलब मेरी सिस्टर और मैं हम लोग बैठे हुए थे, तो उसने कहा कि उस टाइम पे कुछ अरसा मैंने स्टार्ट किया था जॉब्स वगैरह ये ना. तो मेरी बहन मुझे कहती है कि मॉडलिंग का ये आया हुआ है कोई, तो तुम कोई जाके फिर एड था? पिक्चर्स भेज दो. मतलब क्या, मैंने उसको कहा कि मतलब पागल हो गई हो, मैं करूँगी मॉडलिंग, क्यों करूँगी ना. तो उसने फिर हम लोग ऐसे ही बातें हुई, तो मैंने कहा, उसने कहा तुम पिक्चर्स तो भेज के देखो अपनी कोई भी, और रेगुलर लड़कियों की बच्चियों की किस तरह की पिक्चर होती है घर में शीशे के आगे. मैंने भेज दी. मैंने कहा वो जिसको भेजी है वो हंसता रहेगा बैठ के कि ये क्या औरत है. तो अगले ही दिन मुझे वहां से मैसेज आ गया कि आर यू फ्री कल के लिए अगर हम शूट करना चाहें. तो मैंने कहा ये आदमी पागल है, और मतलब मैंने उसको भी सीरियस नहीं लिया, तो मैं अपनी जॉब पे फोकस करती थी. फिर 2 दिन बाद मुझे फिर मैसेज आ गया कि मतलब अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आपने पिक्चर्स भेजी तो ऑब्वियसली आप इंटरेस्टेड होंगी, तो आपने मुझे. फिर मैंने कहा अच्छा ठीक है. डर डर के मैं वहाँ गई कि पता नहीं माहौल कैसा होगा, लोग कैसे होंगे, क्योंकि जिस इन्वायरमेंट में हम रहते हैं यहाँ पर हम लोग को प्रॉब्लम है. घर से लेके बाहर तक कि फैशन पता नहीं क्या है, इंडस्ट्री पता नहीं क्या है, कितना गलत होता है, कितना सही होता है. तो मेरे अंदर भी वो डर था. तो ऑब्वियसली मेरे अब्बा ने भी नहीं मानना था कि जाओ ये कर लो, इतना इजी तो नहीं होता किसी के लिए भी इस इंडस्ट्री में इन होना. तो फिर मैंने कहा 1-2 शूट मैंने अम्मा को सिर्फ बताया, अब्बा को कुछ नहीं पता था, और मैंने जाके कर लिया. मैंने देखा कि वो लोग हमारी तरह ही थे. मतलब हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं पता नहीं मेकअप आर्टिस्ट कैसा होगा, फोटोग्राफर कोई अच्छा होगा या बुरा होगा, पता नहीं क्या कह दे कोई बात.
تو ان کے ساتھ جب میں نے کام کرنا شروع کیا تو وہ لوگ میری فیملی کی طرح بن گئے. ان کے ساتھ میں نے ریگولر کام کیا پھر 1-1.5 سال اسی ٹیم کے ساتھ. اسی ٹیم کے ساتھ, ایف ٹی پروڈکشن کے ساتھ. تو پھر مجھے بڑے برانڈز آفر ہونے لگ گئے, نشاط, کیسریا, مطلب یہ سارے میں نے کیے, کیسریا, کرزما. پھر جب میں کام کرنا, میں بہت زیادہ بات نہیں کرتی تھی, صرف جا کے اپنا کام کیا اور پھر واپس گھر. یہ کیسے ہوتا تھا ویسے, جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ یو ور شائے اینڈ یو ڈو, آپ زیادہ بات نہیں کرتی, تو جب آپ سیٹ پہ جاتی تھیں اور پھر ماڈلنگ کرنا بھی ایک بڑا مشکل کام ہے, ایکسپریشنز دینا, وہ جو شوٹس ہوتے ہیں, وہ پھر آپ نے کیسے مینج کیا اور کچھ سیکھا, کسی نے سکھایا, کس نے ہیلپ آؤٹ کیا؟ آبویسلی وہ جو میری فرسٹ ٹیم تھی وہ لوگ آج بھی میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ جب میں پہلی بار گئی تھی تو مجھے ٹھیک سے بیٹھنا نہیں آتا تھا. ماڈلس کے لیے تو بہت زیادہ اسٹیف رکھنا ہوتا ہے خود کو, ایک پوسچر چاہیے ہوتا ہے آپ کو بیٹھنے کے لیے, کھڑے ہونے کے لیے. تو مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا تھا اور میں ایسے بیٹھ جاتی تھی کہ اچھا کیا کرنا ہے. تو وہ وہاں پہ میرا ایک فرینڈ تھا, وہ مجھے کہتا تھا کہ کانفیڈنس کی کھڑکی کھلے گی, اوپر سے آئے گا تو پھر مومنہ کام کرے گی. تو وہ ان کے ساتھ اتنا فرینکنیس والا ایک اچھا ایک انوائرمنٹ بن گیا تھا. تو پھر میں ایزی ہونا شروع ہو گئی کام کرنے میں, مجھے پتہ لگ گیا کہ کس سے کیسے بات کرنی ہے, کیسے لے کر چلنا ہے. اور وہ لوگ اینڈ تک آج بھی, مجھے کوئی شوٹس کا ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے, تو آئی کال دیم کہ مطلب یہ ایسے ہے, ایسے کر لوں یا انہوں نے مجھے بہت اچھا گائیڈ کیا. اور اس کے بعد پھر باقی اچھے فوٹوگرافرس کے ساتھ میں نے کام کیا, عظیم ثانی کے ساتھ, رضوان بھائی کے ساتھ, مطلب سب کے ساتھ کام کیا. پھر میں نے گڈو شانی کے ساتھ کام کیا, بہت کام کیا. پھر مجھے یہ سیریل, یہ سوپ مل گیا, پالا والی لڑکی, اور پھر چل سو چل بسم اللہ. اچھا, اب آپ کی جو بریک تھرو پرفارمنس میں کہوں گا ان ٹرمز آف دا ویورشپ جو کسی آپ کے پروجیکٹ کو ملی, آئی تھنک وہ عہد وفا ہی ہوگا, ایون دو آپ اس سے پہلے ایک فلم کر چکی تھی, رائٹ؟ عہد وفا سے پہلے آپ نے دال چاول کی تھی. سو پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ ایک لڑکی جو اتنی شائع تھی کہ جو ایکٹنگ کرنے ہی نہیں چاہتی تھی ڈراموں میں, اس نے فلم کیسے کر لی؟ جب میں نے پالا والی لڑکی اسٹارٹ کیا تھا تو تقریباً ہم لوگ 7 to 8 months ہم لوگ روز ساتھ تھے سب لوگ. وہ سوپ تھا تو ہم لوگ ڈیلی بیسس پہ کام کر رہے تھے اس پہ. تو وہ آہستہ آہستہ جب میں نے سب کو جاننا شروع کیا, اپنے سینئرس کو, نادیہ آپا سے اتنا کچھ سیکھنے کو ملا, اتنا کچھ کہ مجھے خود میرے اندر ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا تھا کہ آئی کین ڈو دس. کہ کوئی مطلب اگر انہوں نے مجھ میں کچھ دیکھا تو انہوں نے مجھے بلایا اور انہوں نے مجھ سے بات کی, تو وہ جو ان کا کانفیڈنس تھا نا, وہ کہیں نہ کہیں میرے اندر بلڈ ہونا شروع ہو گیا تھا کہ آئی کین ڈو دیٹ. تو وہ الحمدللہ پھر وہ میرے ساتھ چلا. پھر جب میں نے ایک پروجیکٹ کیا, ہم لوگ کو بالکل امید ہی نہیں تھی. آپا نے, ہم نئے بچے تھے اس ٹائم پہ سب, مطلب جو لڑکا میرے ساتھ تھا وہ بھی نیا تھا, میں بھی تھی, ایک اور لڑکیاں تھیں, بچے تھے, سب ہم نیو تھے, فرسٹ پروجیکٹ تھا ہم سب کا. لیکن جس خوبصورتی سے آپا نے ہم سب کو سنبھالا اور ہم سب بچوں کو لے کر چلی, ہم سب میں کانفیڈنس آیا اور ہم سب کو پتہ لگے کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے. تو وہ ایک بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ جو آپ کا استاد ہوتا ہے, شی از لائک مائی ٹیچر, تو وہ آپ پہ کتنا ٹرسٹ کر رہا ہے, تو پھر آپ خود کو سمجھنا شروع کر دیتے وہاں پہ کہ ارے میں یہ والا ٹریک چوز کروں یا یہ والا. تو ایکٹنگ میں جتنا پیار مجھے, میرا فرسٹ پروجیکٹ تھا, وہاں پہ سائقہ خیام صاحبہ تھیں اور روحی آپا تھیں. مطلب مجھے ایسا لگتا تھا وہ سچ میں میری اماں ہیں, اور میں نے کبھی اپنی دادی کو ریئل میں نہیں دیکھا ہوا تھا. تو سائقہ آپا کے ساتھ مجھے لگتا تھا کہ وہ میری دادی ہیں. وہ اتنا پیار ڈیولپ ہو گیا تھا کہ مجھے لگا یہ تو اتنا ایزی ہے, سب تو پیار کرتے ہیں یہاں پہ, بڑے آپ کو سکھا رہے ہیں کہ بیٹا ایسے بات نہیں کرنی, یہ والا جسچر مت دو, ایسے بیٹھو, دوپٹہ ایسے رکھ لو. تو وہ اتنا ہیلپ فل تھا کہ اس کے بعد لگا کہ یہ بہت ایزی ہے, ہم کر سکتے ہیں, کہ میں اب ڈرامہ کیا, میں فلم بھی کر میں کر سکتی سکتی ہوں. ہوں. سو ہاؤ ڈڈ دا فلم کم ٹو یو؟ فلم بھی ایسے ہی تھا, مجھے کال آتی ہے کہ جی ایسے ایک اسکرپٹ ہے آپ دیکھ لیں, اور میں نے کہا کہ مطلب مجھے فلم کے اوپر کیوں, میں نہیں کر سکتی. لیکن پھر جب میں نے اس کو بہت ڈیپ اس کو میں نے پڑھا اور دیکھا اسکرپٹ, تو وہ تھا بیسکلی شہیدوں کی فیملیوں کو لے کر, اور مطلب تو یہ تو ایک اپنے اندر ایک اعزاز کی بات ہے نا کہ آپ کو ایک ایسا کریکٹر مل رہا ہے جو اتنے, وہ بھی اسٹارٹ میں, اور میرے اوپر اس کی رسپانسبلٹی بہت زیادہ تھی اس کریکٹر کی. اور وہ میں اس کو فلم نہیں کہوں گی, یا مطلب میں اس کو وہ نہیں کہوں گی کہ ہم نے کوئی بہت لیول کی فلم بنائی, وہ جن کے لیے بنائی تھی, جن کے اعزاز میں بنائی تھی, جن کو ہم لوگوں نے وہ ٹریبیوٹ دیا تھا, مطلب وہ ان لوگوں کے لیے تھا. اور مجھے پتہ ہے کہ جب آپ یونیفارم پہنتے ہیں تو میں نے وہ فیلنگ کو فیل کیا ہوا ہے کہ وہ کتنی اسٹرانگ ہوتی ہیں, آپ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو. تو میرے لیے وہ کریکٹر بھی بہت بہت اچھا تھا. بٹ دین کمنگ ٹو عہد وفا وچ واز پرابیبلی یور بگیسٹ پروجیکٹ اس پوائنٹ تک, اور عہد وفا آیا اور اس میں جتنے کیریکٹر تھے سبھی اوور نائٹ کیا مطلب جیسے قسط آتی تھی اور ٹک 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 ایوری بڈی بیکیم ریئلی پاپولر. آپ کا جو کیریکٹر تھا معصومہ, آئی ریمبر آئی تھنک ایک ریویو میں بولا اس کے پیر کتنے خوبصورت ہے, بیکاز پیروں سے کچھ اس طرح کی بات ہوئی تھی.
बट अगेन उसमें भी आपका रोल कम था, बट इट वाज इम्पैक्टफुल सर्टनली. जिन सीन्स में आप थी, आई रिमेंबर उस वक्त हम भी जब रिव्यू कर रहे थे और दूसरे लोग भी जो भी फीडबैक आ रहा था, हर किसी ने आपका काम अप्रिशिएट किया. ऐदे वफा के बाद वन वुड हैव थॉट कि यार कि अब आप नजर आएंगी, ज्यादा नजर आएंगी, या शायद एक लीड रोल में नजर आएंगी, या किसी और ड्रामे में, हमें बड़े ड्रामे में नजर आएंगी. आप हमें बहुत बड़े ड्रामे में नजर आई, लेकिन बहुत बड़े टाइम के बाद नजर आई. और फिर नजर भी आई तो सेकंड लीड में आई, लीड में नहीं आई. आई एम ऑब्वियसली टॉकिंग अबाउट खुदा और मोहब्बत, जिसमें नाउ वी सीइंग यू एज नाहीद. पहले तो ये बताएं कि ऐदे वफा से खुदा और मोहब्बत के बीच में क्या हुआ कि आपका ब्रेक इतना एक्सटेंड हो गया? कोरोना.